दोस्तों, किसी भी मुल्क की इंटेलिजेंस एजेंसीज बुनियादी तौर पर इस मुल्क के दिफाई सेटअप में नर्वस सिस्टम के तौर पर काम करती हैं। यहाँ तक कि ये मुसल्लह अफवाज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को मुल्क में मौजूद अंदरूनी और बैरूनी सलामती के लिए मुमकिन खतरात के बारे में अहम मालूमात फराहम करने की भी जिम्मेदार होती हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ मोहम्मद अली। आप देख रहे हैं मेरा चैनल मायास क्लासिक। ये एजेंसीज खुफिया मालूमात इकट्ठा करने और इनका इस्तेसाल करने की जिम्मेदार होती हैं, जो आम आवाम के लिए दस्तयाब नहीं होते हैं। ये एजेंसीज मुख्तलिफ ज़राए से मालूमात इकट्ठी करती हैं। दुनिया के तमाम ममालिक में एक से ज़्यादा ऑपरेशनल जासूस एजेंसीज या खुफिया इदारे एग्जिस्ट करते हैं। आज की वीडियो में दुनिया की टॉप 10 एजेंसीज की डिटेल्स आपके साथ शेयर की जाएगी। वीडियो से जुड़े रहें। चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब और स्टार्ट करते हैं नंबर 10 से। नंबर 10 पर हमारी लिस्ट में शामिल है CSIS, द कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस। CSIS 1984 में तश्कील दी गई। इससे पहले CSIS को RCMP रॉयल कैनेडियन माउंटेड पुलिस कंट्रोल करती थी। CSIS कनाडा की सलामती को लाहक खतरात की निगरानी और मुकाबला करने की कोशिश में मुल्की और गैर मुल्की सतह पर काम करती है। CSIS को 1985 में एयर इंडिया की फ्लाइट 182 पर बमबारी की इन्वेस्टिगेशन के लिए कैनेडियन अवाम की जानिब से शदीद तनकीद का सामना भी करना पड़ा। कई स्ट्रेटेजिक तनकीदों के साथ साथ इस एजेंसी ने कनाडा में व्हाइट सुपरमैसिस्ट तंजीम को भी कंट्रोल किया है। नंबर 9 पर हम बात करेंगे ASIS, ऑस्ट्रेलियन सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विसेज की। ASIS को 1952 में तश्कील दिया गया था। ASIS का मेन डोमेन इंटेलिजेंस मवाद को जमा करना, काउंटर इंटेलिजेंस सरगर्मियां अंजाम देना और खासकर बैरून मुल्क दीगर एजेंसीज के साथ हम आहंगी पैदा करना है। हाल ही में ऑस्ट्रेलियन हुकूमत ने एक डिस्प्यूटेड बिल अप्रूव किया है, जिसके तहत ASIS को CIA जैसी दीगर तंजीमों के साथ नीम फौजी कार्रवाइयों में काम करने की इजाजत दी गई है। ASIS भी दुनिया भर में कई तनाज़ात में शामिल होने के साथ साथ ये एजेंसी आम ऑस्ट्रेलियन शहरियों की हजारों सीक्रेट मालूमात और फाइल्स खुफिया तौर पर अपने पास रखती है। नंबर 8 पर हम अपनी लिस्ट में शामिल करेंगे RAW, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग इंडिया। रॉ रिसर्च एंड एनालिसिस विंग इंडिया की बुनियाद 1968 में पाकिस्तान और चाइना के खिलाफ हालिया जंगों में मुल्क की गैर मौसर इंटेलिजेंस कारकर्दगी के रद्द अमल के तौर पर रखी गई थी। ज्यादातर वेस्टर्न एजेंसीज के बरअक्स रॉ फेडरल कैबिनेट की एक विंग के तौर पर भी काम करती है और किसी भी तरह से पार्लियामेंट को जवाबदेह नहीं है। रॉ इंडिया की हालिया तवानाई अपने पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान पर मरकूज है। 1999 में कश्मीर कारगिल जंग के दौरान पाकिस्तान इंटेलिजेंस और दहशतगर्द ग्रुप्स के दरमियान रवाबित का पता लगाने और वादी कश्मीर में अक्सरियत पसंदों को कंट्रोल करने में कामयाब रही। नंबर 7 पर हमारी लिस्ट में मौजूद है मोसाद, सेंट्रल इंस्टीट्यूट फॉर इंटेलिजेंस एंड स्पेशल ऑपरेशंस। मोसाद एक हिब्रू वर्ड है। मोसाद की बुनियाद 1949 में इसराइल में रखी गई। मोसाद का मेन डोमेन इंटेलिजेंस मवाद जमा करना, काउंटर टेररिस्ट एक्टिविटीज अंजाम देना और मुख्तलिफ खुफिया कार्रवाइयों की जिम्मेदारी है। इसका डायरेक्टर बराह रास्त सरबराह मुमलिकत और वजीर आजम को रिपोर्ट करता है। मोसाद एक सिविलियन सर्विस एजेंसी है और फौजी रैंक इस्तेमाल नहीं करती। हालांकि इसमें शामिल ज्यादातर कारकुन इसराइल दिफाई अफवाज में खिदमात अंजाम दे चुके हैं। मोसाद का सबसे बदनाम विंग मैटसाडा है, जो कई कत्ल, फौजी कार्रवाइयों, तखरीबकारी और नफसानी जंगों में मुलव्विस है। नंबर 6 पर हम अपनी लिस्ट में शामिल करेंगे BND, बुंडेसनारिश्टेंडिenst। ये एक जर्मन वर्ड है। BND का कयाम जर्मनी में दूसरी जंग अजीम से पहले अमल में लाया गया। इसको खास तौर पर सोवियत यूनियन की जासूसी के लिए बनाया गया था। आज ये मुबैना तौर पर जर्मन हुकूमत को लाहक
خطرات سے آگاہ کرنے کے لیے ابتدائی وارننگ الرٹ سسٹم کے طور پر کام کرتی ہے، جو زیادہ تر بین الاقوامی مواصلات کی وائر ٹیپنگ اور الیکٹرانک نگرانی پر مامور ہے۔ BND کا سالانہ بجٹ 40 کروڑ یورو سے بھی زیادہ ہے۔ BND جرمنی میں کئی وائر ٹیپنگ اور دیگر نگرانی کے اسکینڈلز میں بھی بدنام رہ چکی ہے۔ نمبر 5 پر ہم اپنی لسٹ میں شامل کریں گے ISI انٹر سروس انٹیلیجنس کو۔ 1947 کی پاک بھارت جنگ کے بعد فوج، بحریہ اور فضائیہ کے درمیان انٹیلیجنس کی اشتراک میں کمزور کارکردگی نے 1948 میں ISI کی بنیاد ڈالی۔ تب سے ISI دنیا بھر میں اثر و رسوخ رکھتی ہے اور کافی فیمس بھی ہے۔ 9/11 کے بعد سے ISI نے CIA کے ساتھ مل کر عسکریت پسندوں اور قبائلی فرقہ وارانہ دہشت گردوں کے خلاف کاؤنٹر ایکٹیویٹیز میں ایکٹیولی کام کیا ہے۔ ISI کا نام دنیا بھر میں ایک طاقتور اور انٹیلیجنس سروس کے طور پر بھی جانا جاتا ہے۔ نمبر 4 پر ہم بات کریں گے DGSE ڈائریکشن جنرل ڈی لا سیکیورٹی ایکسٹیریئر کی۔ DGSE کو حال ہی میں تشکیل دیا گیا ہے، جس نے 1982 میں پرانی SDECE کی جگہ لی۔ DGSE کا خاص ڈومین انٹیلیجنس مواد جمع کرنا، فرینچ گورنمنٹ کے مفادات کے خلاف کسی بھی قسم کے ممکنہ خطرات سے نمٹنا شامل ہے۔ نیوزی لینڈ کے ایک قانون نافذ کرنے والے ادارے نے ایک سازش میں ملوث 2 DGSE ایجنٹس کو گرفتار کر لیا، جو کئی جرنلسٹ سے متعلق مختلف کارروائیوں میں ملوث تھے۔ DGSE یورپ کی وہ پہلی ایجنسی ہے جس نے سوویت جاسوس نیٹ ورک کا انکشاف کیا۔ DGSE اب تک کا سب سے وسیع تکنیکی جاسوس نیٹ ورک بھی رکھتی ہے۔ نمبر 3 پر ہماری لسٹ میں شامل ہے GRU گلیوینو رزویدولینا اپراولینا۔ یہ ایک رشین نام ہے اور ایک رشین ایجنسی ہے جس کے نام کا مطلب مین انٹیلیجنس ڈائریکٹوریٹ ہے۔ عام طور پر KGB کو رشین اسپیشل انٹیلیجنس کے طور پر جانا جاتا ہے، لیکن رشیا کی سب سے مقبول اور پاورفل انٹیلیجنس ایجنسی GRU ہے۔ GRU کو 1918 میں ولادیمیر لینن نے تشکیل دیا، جس کا مقصد ملٹری انٹیلیجنس کو سنبھالنے کا کام تھا۔ اپنے قیام کے بعد سے GRU نے ایشیا ریجن کے ساتھ ساتھ مشرقی یورپ اور امریکن اسٹیٹس میں بھی اپنے پنجے گاڑے ہیں۔ GRU دنیا بھر میں مختلف اسکینڈلز میں ملوث ہے، جس میں چیچن صدر کے قتل کا معاملہ بھی شامل ہے۔ نمبر 2 پر ہم بات کریں گے MI6 ملٹری انٹیلیجنس سیکشن 6 کی۔ MI6 کا قیام بنیادی طور پر پہلی جنگ عظیم سے پہلے امپیریل جرمن حکومت کی سرگرمیوں پر گہری نظر رکھنے کے لیے یونائٹڈ کنگڈم میں کیا گیا تھا۔ تب سے MI6 دنیا بھر میں کئی تنازعات میں ملوث رہی ہے۔ 9/11 کے اٹیک سے پہلے بھی MI6 اپنے امریکن ہب منصبوں کے ساتھ انٹیلیجنس کا اشتراک کرنے اور خاص طور پر خفیہ آپریشنز کرنے کے لیے ایکٹیولی تعاون کیا کرتے تھے۔ MI6 نے CIA کے ساتھ مل کر دنیا میں کئی حکومتوں کا تختہ پلٹا۔ اس کے علاوہ بھی MI6 دنیا بھر میں مختلف کانفلکٹس میں شامل رہی ہے۔ نمبر 1 اور لاسٹ میں ہم بات کریں گے CIA کی، سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی۔ 1947 میں قائم ہونے والی انٹیلیجنس ایجنسی CIA کے 3 بنیادی مقاصد ہیں۔ نمبر 1 غیر ملکیوں کے بارے میں معلومات اکٹھی کرنا، ان پر انالیسس کرنا۔ نمبر 2 پروپیگنڈا اور پبلک ریلیشنز، اور نمبر 3 پریزیڈنٹ کی ہدایت پر خفیہ کارروائیاں کرنا شامل ہیں۔ CIA کو ہمیشہ سرد جنگوں میں مختلف قسم کی کارروائیوں کو انجام دینے کے لیے
کھلی چھوٹ دی جاتی ہے۔ اس ملنے والی کھلی چھوٹ کے نتیجے میں CIA بیرون ملک میں کئی بغاوتوں، قتل اور جاسوسی کی سازشوں میں مصروف رہی ہے اور کامیاب بھی ہوئی۔ اس کے علاوہ CIA دنیا بھر سے شامل قیدیوں پر مختلف تجربات کرنے کے اسکینڈلز میں بھی شامل ہے۔ سو دوستو، یہ تھی وہ تمام ٹاپ 10 انٹیلیجنس ایجنسیز جو اپنے ملک کے حالات پر نظر رکھنے کے ساتھ ساتھ غیر ملکی معاملات، پبلک ریلیشنز اور دیگر عسکری اداروں کے ساتھ کام کرنا ان کا بنیادی ڈومین ہوتا ہے۔ دوستو، یہ تمام معلومات اور حقائق جان کر آپ کو کیسا لگا؟ اپنے کمنٹس کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ تھینکس ٹو بینگ واچ دس ویڈیو۔